बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। चीन और अमेरिका के दरमियान रूस यूक्रेन जंग को लेकर कशीदगी बढ़ने लगी। जो बाइडन की जानिब से चीनी सदर शी जिनपिंग को टेलीफोन किया गया और वार्न किया गया है कि वो रूस की माली और अस्करी मदद से बाज रहे। दूसरी जानिब रूसी अफवाज की जानिब से जारी हमलों में यूक्रेन के एक नए शहर में दिफाई तंसीबात को निशाना बनाया गया है, जबकि भारी तादाद में हलाकतों की इत्तलाआत हैं। दूसरी जानिब तुर्क सदर रजब तैयब उर्दुगान ने रूसी सदर प्यूटन और यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की के दरमियान बराह रास्त मुज़ाकरात के लिए सालसी की पेशकश की है। इन तमाम खबरों की तफसीलात क्या हैं, इस पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे। ताहम वीडियो की तफसील में जाने से पहले चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें और नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन कराम, रूस और यूक्रेन के दरमियान जारी जंग को लेकर इस वक्त अमेरिका और चीन में भी कशीदगी आ चुकी है। अमेरिका ने चीन को खबरदार किया है कि यूक्रेन पर हमले में रूस की फौजी या माली मदद करने पर उसे नताइज का सामना करना पड़ सकता है। रॉयटर्स के मुताबिक जुमे के रोज यानी कल अमेरिकी सदर जो बाइडन ने चीन के सदर शी जिनपिंग से 2 घंटे तक वीडियो कॉल पर बातचीत की, जिसमें अमेरिकी सदर ने शी जिनपिंग को रूस की किसी किस्म की मदद के नताइज और असरात के बारे में खबरदार किया। व्हाइट हाउस की प्रेस सेक्रेटरी जेन साकी ने कहा कि चीन को अपने इकदामात पर नजरसानी करते हुए इस बारे में फैसले करने होंगे कि वो कहां खड़ा होना चाहता है और वो तारीख की किताबों में खुद को कैसे देखना चाहता है। जेन साकी ने इस बारे में मालूमात देने से इनकार किया कि रूस की मदद की सूरत में चीन को किन नताइज का सामना करना पड़ सकता है। रॉयटर्स के मुताबिक चीनी मीडिया ने सदर शी जिनपिंग के हवाले से एक बयान नशर किया है, जिसके मुताबिक चीनी सदर ने यूक्रेन में सूरत हाल का जिम्मेदार रूस को ठहराए बगैर कहा कि इस तनाज़े के हल के लिए नेटो को रूस से मुज़ाकरात करने चाहिए। नाज़रीन कराम, वाज़ेह रहे कि चीन ने अभी तक यूक्रेन पर रूस के हमले की मजम्मत नहीं की और अमेरिका को खदशा है कि बीजिंग मॉस्को की फौजी और माली मदद कर सकता है, ताहम रूस और चीन दोनों इसकी तरदीद करते हैं। दूसरी जानिब यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने मॉस्को के साथ बिला ताखीर बामानी अमन और सिक्योरिटी मुज़ाकरात पर जोर दिया है। यूक्रेनी सदर ने कहा कि रूस के पास ये वाहिद मौका है कि वो यूक्रेन पर हमले के नतीजे में अपनी गलतियों से होने वाले नुकसान को महदूद कर सके। उन्होंने कहा कि ये मुलाकात और बात करने का वक्त है। ये इलाकाई सालमियत को बहाल करने, यूक्रेन के लिए इंसाफ बहाल करने का वक्त है, वरना रूस को इतना नुकसान होगा कि इससे निपटने के लिए रूस की कई नस्लें दरकार होंगी। नाज़रीन कराम, अगर यूक्रेन और रशिया के दरमियान जारी जंग की मौजूदा सूरत हाल की बात की जाए तो यूक्रेन के अहम शहर मारियोपोल में शदीद लड़ाई जारी है और शहर के मेयर ने तस्दीक की है कि लड़ाई शहर के मरकज तक पहुंच चुकी है। रूस की जानिब से होने वाली बमबारी की वजह से शहर की 80% रिहायशी इमारतें या तो तबाह हो गई हैं या उन्हें भारी नुकसान पहुंचा है। जुमेरात की रोज शहर पर रूसी फौज की बमबारी के बाद अब तक मारियोपोल थिएटर के तहखाने में सैकड़ों लोग फंसे हुए हैं। यूक्रेनी सदर का कहना है कि रूसी बमबारी की वजह से शहर की इंतजामिया लोगों को हिफाजती रास्तों की जानिब न मोड़ सकी। यूक्रेन की मुसल्लह अफवाज के मुताबिक उसके दिफाई निजाम ने रूस के 2 जहाज, 3 हेलीकॉप्टर, 3 ड्रोन और 4 क्रूज मिसाइलों को मार गिराया है। मॉस्को में सदर प्यूटन की एक रैली में हजारों अफराद ने शिरकत की, जहां 2014 में क्रीमिया को जम करने का जश्न मनाया जा रहा था। यहाँ उनका कहना था कि हम अपने तश्कील करदा तमाम मंसूबों पर अमल करेंगे। उनका खिताब अचानक खत्म हो गया था, जिस पर क्रेमलिन ने इसे एक तकनीकी मसला कहा। रूसी फोर्सेस के हमलों से मगरबी यूक्रेन में तैयारों का मुरम्मती प्लांट भी तबाह हुआ है। लियो के फिजाई अड्डे के करीब क्रूज मिसाइल दाखे गए, जिसके बाद मुल्क भर में हमलों के अलार्म बाज उठे। सऊदी हुकूमत ने यूक्रेनी बाशिंदों के वीजों में तोसी करने का भी फैसला किया है। रूसी फोर्सेस ने मगरबी यूक्रेन के सबसे बड़े शहर लियोयो में भी तबाही मचाना शुरू कर दिया है। रूसी अफवाज ने लियोयो के
فضائی اڈے کے قریب کروز میزائلوں سے حملہ کر کے طیاروں کا مرمتی پلانٹ تباہ کر دیا ہے۔ جنگ شروع ہونے کے بعد لیویو پر یہ پہلا حملہ ہے۔ روسی فورسز کی جانب سے بمباری تیز ہونے کے بعد یوکرینی انتظامیہ نے جمعے کی صبح ملک کے تمام شہروں میں فضائی حملوں کے الارم بھی بجائے۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق روسی فورسز نے جمعے کو مغربی یوکرین کے سب سے بڑے شہر لیویو کے ہوائی اڈے کے قریب بمباری کر کے طیاروں کا ایک مرمتی پلانٹ تباہ کیا۔ لیویو کے میئر نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹیلی گرام پر کہا کہ روسی فورسز نے ہوائی جہازوں کے ایک مرمتی پلانٹ پر متعدد کروز میزائل داغے جس سے پلانٹ تباہ ہوا۔ لیویو پولینڈ کی سرحد سے 70 کلومیٹر فاصلے پر واقع ہے اور یہ اب تک روسی افواج کے حملوں سے بچا ہوا تھا۔ یوکرینی حکام کا کہنا ہے کہ ہماری فورسز کی بھرپور مزاحمت پر زمینی حملوں کو ناکام ہوتا دیکھ کر ماسکو نے فضائی حملے اور طویل فاصلے تک مار کرنے والے میزائلوں کا استعمال شروع کر دیا ہے۔ امریکی حکام کے مطابق روس نے جنگ شروع ہونے کے بعد سے اب تک یوکرینی اہداف پر 1000 سے زائد میزائل حملے کیے ہیں۔ دوسری جانب روسی بمباری میں تیزی کے بعد یوکرینی انتظامیہ نے جمعے کو الگ صبح ملک بھر کے تمام شہروں میں فضائی حملے کے الارم بھی بجائے۔ ماریوپول سٹی کونسل کا کہنا ہے کہ روس کی مسلسل شیلنگ کے باوجود ریسکیو عملہ اپنی کارروائیوں میں مصروف ہے اور روسی حملوں سے تباہ ہونے والے تھیٹر کی عمارت کا ملبہ ہٹایا جا رہا ہے۔ دوسری جانب سعودی عرب میں موجود یوکرینی شہریوں کے ویزوں کی مدت میں توسیع کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ عرب میڈیا کے مطابق سعودی عرب کے جنرل ڈائریکٹوریٹ آف پاسپورٹس کی جانب سے ملک میں موجود یوکرینی شہریوں کے ویزے کی مدت میں توسیع کا اعلان کیا گیا۔ جنرل ڈائریکٹوریٹ کا کہنا تھا کہ انسانی ہمدردی کی بنیادوں پر مملکت میں قیام پذیر یوکرینی سیاحوں، کاروباری شخصیات اور دیگر شہریوں کے ویزوں کی مدت میں بغیر کسی فیس کے توسیع کی جا رہی ہے۔ حکام کا کہنا تھا کہ یوکرینی شہریوں کے ویزے کی مدت میں توسیع سعودی فرما روا کی ہدایت پر کی گئی ہے۔ حکام کے مطابق یوکرینی شہریوں کے ویزوں میں توسیع نیشنل انفارمیشن سینٹر کے تعاون سے خودکار طریقے سے ہوگی۔ اس کے لیے یوکرینی شہریوں اور سیاحوں کو پاسپورٹ ڈپارٹمنٹ کے دفاتر جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ ناظرین کرام، خیال رہے کہ روس اور یوکرین کے درمیان جاری جنگ کے خاتمے کے لیے اس وقت ترک صدر رجب طیب اردگان سرگرم ہیں۔ انہوں نے دونوں ممالک کے صدور کو مذاکرات کے لیے میزبانی کی پیشکش کی ہے۔ طیب اردگان کا کہنا ہے کہ جنگ کے خاتمے کے لیے مذاکرات کے کچھ نکات پر روسی اور یوکرینی صدر کو براہ راست بات چیت کرنی چاہیے، جس کے لیے ترکی میزبانی کی پیشکش کرتا ہے۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق ترک صدر رجب طیب اردگان نے یوکرین کی صورتحال پر اپنے روسی ہم منصب ولادیمیر پیوٹن سے ویڈیو لنک کے ذریعے گفتگو بھی کی، جس میں یوکرینی صدر سے براہ راست ملاقات کرانے کے لیے میزبانی کی پیشکش بھی کی۔ ترک صدر نے روسی ہم منصب سے کہا کہ اعلیٰ سفارتی حکام کے درمیان مذاکرات خوش آئند ہیں، تاہم کچھ معاملات پر اتفاق رائے کے لیے آپ کو یوکرینی صدر سے براہ راست بات چیت کرنی چاہیے۔ ترک صدر نے کہا کہ اگر روسی صدر اپنے یوکرینی ہم منصب ولادیمیر زیلنسکی سے براہ راست مذاکرات کرنا چاہیں تو ترکی میزبانی کے لیے تیار ہے۔ طیب اردگان نے روسی صدر سے یہ بھی کہا کہ مذاکرات کی کامیابی کے لیے جنگ بندی بے حد ضروری ہے۔ روسی صدر ولادیمیر پیوٹن نے ترک صدر کی پیشکش پر شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ وہ بھی امن مذاکرات کی کامیابی چاہتے ہیں جو ابھی سفارتی سطح پر جاری ہیں، اور کہیں میری ضرورت پڑی تو پیچھے نہیں ہٹوں گا۔